बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबज़ई एक नए प्रोग्राम के साथ आपके खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सबसे पहले अहम गढ़ समझा जाता था और जो आज भी उनका गढ़ समझा जाता है वो है सूबे खैबर पख्तूनख्वा। सर, आप सबको पता है कि जब साल 2013 में इलेक्शन हुए तो उन इलेक्शन में भी जब सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत किसी सूबे में बनी थी तो वो खैबर पख्तूनख्वा का सूबा था। 2013 के इलेक्शन में भी पंजाब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खातिर खा कामयाबी हासिल नहीं हुई थी, लेकिन 2018 के इलेक्शन की भी अगर आप बात करें तो सबसे ज़्यादा सीटें जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैबर पख्तूनख्वा से मिली थी। यहाँ से उनका वज़ीर आला आया था और उनकी सीटें जो है वो 120 में से उनकी सीटें तकरीबन 100 के करीब थी और उनको वाज़ेह बरतरी जो है वो हासिल थी। लेकिन इसके मुकाबले में पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत तो बन गई थी, लेकिन ज़्यादातर उस हुकूमत को बनाने में आज़ाद अरकान का जो है उनका हिस्सा था। और आप सबको पता है कि जहांगीर तरीन ने एक कलीदी किरदार अदा किया था और रोज़ाना अपने हेलीकॉप्टर में जो मुख्तलिफ आज़ाद हैसियत से मुंतखब होने वाले अरकान सूबाई असम्बली थे उनके डेरों पर जाते, उनकी रिहाइशगाहों पर जाते, उनसे बात करते और इस तरीके से अगले रोज़ वो बनी गाला पहुंचते और फिर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल किए जाते। लेकिन आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जादू जो है क्या अब भी खैबर पख्तूनख्वा में बरकरार है या नहीं है। और दूसरा सवाल हम इस पर बात करेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा का आइंदा मुतवक्को वज़ीर आला कौन हो सकता है। सबसे पहले अहम बात यह है नाजरीन के इसके बावजूद भी कि खैबर पख्तूनख्वा पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तकरीबन 9.5 साल जो है वो हुकूमत कर चुकी है, लेकिन इसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर हम इस वक्त बात करें तो शायद खैबर पख्तूनख्वा की सबसे मकबूल तरीन जमात जो है वो आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। वो कि साल 2018 के मुकाबले में शायद उसमें थोड़ी सी कमी ज़रूर आई होगी, लेकिन ज़ाहिर बात है कि उसके बाद इमरान खान के ख़िलाफ़ जो फैसले आए, सबसे पहले जब उनको वज़ारत उज़्मा से महरूम कर दिया गया और उसके बाद 2-3 अहम वाक़यात, ख़ास तौर पर जब 9 मई के वाक़यात के बाद इमरान खान को जेल में डाल दिया गया, उसके बाद इमरान खान के ख़िलाफ़ साइफ़र केस का फ़ैसला आया, फिर तोशाखाना का फ़ैसला आया और यकीनन 2 और 3 ऐसे मुकदमात और है कि जिनके फैसले अभी आने हैं, लेकिन बज़ाहिर लगता यूँ है कि ये फैसले भी इमरान खान के हक़ में न आने के ज़्यादा चांसेस मौजूद है, जिनमें ख़ास तौर पर जो इद्दत के दौरान निकाह का केस है, उसके अलावा अलक़ादा ट्रस्ट का केस है और उसके बाद 9 मई के वाक़यात में लोगों को उकसाने का केस है। तो ये केसेस भी इस वक्त ज़ेर इल्तिबा है और ज़ाहिर बात है कि इनके फैसले भी अनक़रीब आएंगे। तो आम बात यह है कि आज भी खैबर पख्तूनख्वा में आप अगर चित्राल से लेकर पेशावर तक देखें तो हर जगह पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक वाज़ेह बरतरी जो है वो हासिल है। वो कि जुनूबी अज़ला में आज भी मौलाना फजलुर रहमान जो है शायद उनको ज़्यादा हिमायत मिल रही है। इस तरीके से हज़ारा में शायद मुस्लिम लीग दोबारा रिवाइव कर गई है, जबकि शांगला और स्वात में भी मुस्लिम लीग जो है वो किसी हद तक जो है अपनी सीटें बचा पाएगी या दोबारा हासिल कर पाएगी। इस तरीके से अगर हम दीर की बात करें तो गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में या गुज़िश्ता इलेक्शन में जो है दीर से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अच्छी खासी कामयाबी हासिल की थी और दीर की जो रवायती जमात है दीर और बाजोड़ की जमात इस्लामी उनको शिकस्त का सामना करना पड़ा था। लेकिन इस दफ़ा लगता यूँ है कि शायद दीर में जमात इस्लामी जो है वो दोबारा अपनी शस्तें हासिल करने में कामयाब हो जाएगी। अवामी नेशनल पार्टी की बात करें तो अवामी नेशनल पार्टी ज़्यादातर चारसदा, सवाबी, पेशावर इन इलाकों में और कहीं पर मलाकन डिवीजन में भी उनको 3-4 सीटें जो है सूबाई असम्बली की वो मिल सकती है और वो किसी तौर पर बेहतर परफॉर्म जो है वो कर सकती है, उस फॉर्म में ज़रूर होंगे। इस तरीके से कुछ इलाकों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चांसेस भी है कि ख़ास तौर पर अगर हम ज़िला मलाकन की बात करें तो वहाँ पर उनकी परफॉर्मेंस बेहतर हो सकती है। पेशावर से वो एक आध सीट ज़रूर निकाल सकते हैं और इस तरीके से स्वात में भी उनकी परफॉर्मेंस जो है वो गुज़िश्ता इलेक्शन के मुकाबले में बेहतर रह सकती है। लेकिन अमूमन अगर हम आज भी इलेक्शन की बात करें तो शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके बावजूद भी कि उनकी क़यादत जो है वो जेल में है, वो आज़ादाना अपने जल से जुलूस नहीं कर सकते, वो अपनी कॉर्नर मीटिंग्स नहीं कर सकते, उनके लोगों को गिरफ्तार किया जाता है, उनके खिलाफ मुख्तलिफ मुकदमात भी बनाए गए हैं। लेकिन आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उनको एक वाज़ेह बरतरी हासिल है और जहाँ पर हम सर्वे करते हैं, लोगों से बात करते हैं तो कुछ इलाकों में जो कि रिवायती इलाके हैं दूसरी पार्टियों के, उनसे हटकर जो स्विंगिंग वोट है वो ज़्यादातर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में ही इस्तेमाल होता है।
تو اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آج اگر محتاط اندازے کے مطابق ہم کہیں تو ہم کم از کم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 40 سے 50% تک جو سیٹس ہے خیبر پختونخوا میں اگر آزادانہ الیکشن ہوتے ہیں تو شاید وہ پاکستان تحریک انصاف کے حصے میں آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین دوسرا بڑا اہم سوال یہ ہے کہ اگر الیکشن ہوتے ہیں تو اس صوبے کا آئندہ وزیر اعلیٰ کون ہوگا؟ یقیناً اس کے لیے بھی مختلف نام سامنے آ رہے ہیں اور اس کا زیادہ تر دار و مدار تو الیکشن کے نتائج پر ہوگا، لیکن اس وقت جو زیادہ تر لوگ جو ہے وہ پر تول رہے ہیں۔ سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین، جی ہاں، ان کے سربراہ جو ہے، ان کی چیئرمین جو ہے پرویز خٹک اور ان کے وائس چیئرمین محمود خان، یہ دونوں امیدوار ہیں اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ اس الیکشن میں اچھا پرفارم کریں گے مختلف علاقوں میں اور وہ اس نتیجے پر پہنچیں گے، یا جو آزاد امیدوار ہے پاکستان تحریک انصاف کی کینڈیڈیٹس ہیں لیکن وہ آزاد امیدواروں کی شکل میں وہ حصہ لے رہے ہیں، تو ان کا یقین یہ ہے کہ وہ خود بھی سیٹیں حاصل کر سکیں گے اور پاکستان تحریک انصاف کے جو آزاد امیدوار ہیں وہ ان کو سپورٹ کریں گے، ان کی پارٹی میں الیکشن کے بعد شامل ہوں گے اور اس طریقے سے محمود خان یا پھر پرویز خٹک جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں۔ دوسرا عام کینڈیڈیٹ جو ہے ناظرین وہ ہے امیر مقام۔ امیر مقام پاکستان مسلم لیگ نون کے صوبائی صدر ہے اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ اس دفعہ صوبے میں ان کی حکومت بن سکتی ہے اور وہ متوقع وزیر اعلیٰ ہے۔ گزشتہ دنوں یہاں پر جیو نیوز سے بھی بات کرتے ہوئے امیر مقام کا یہ کہنا تھا کہ اگر ان کو قومی اور صوبائی دونوں نشستوں پر کامیابی حاصل ہوتی ہے تو وہ پریفر کریں گے کہ وہ صوبے میں رہے اور صوبائی اسمبلی کی سیٹ انٹیکٹ رکھے اور قومی اسمبلی کی سیٹ پر دوبارہ الیکشن ہو، کیونکہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ خیبر پختونخوا میں حکومت بنائے اور خیبر پختونخوا کی عوام کی خدمت کر سکے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ چونکہ جب سے وہ سیاست میں آئے ہیں تو خیبر پختونخوا میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت اب تک نہیں آئی ہے، تو ان کی بھرپور کوشش ہوگی کہ اگر مسلم لیگ زیادہ سیٹیں حاصل کرتی ہے تو وہ خود وزارت اعلیٰ کے امیدوار ہوں گے۔ اس طریقے سے ناظرین اگر ہم عوامی نیشنل پارٹی کی بات کریں تو وہ بھی اس میدان میں ہے، جے یو آئی جو ہے وہ اس میدان میں ہے۔ ظاہری بات ہے کہ اگر عوامی نیشنل پارٹی کامیابی حاصل کرتی ہے تو ان کا ایک تجربہ کار سیاستدان امیر حیدر خان ہوتی ان کے فیورٹ امیدوار ہو سکتے ہیں۔ اس طریقے سے اگر ہم جے یو آئی کی بات کریں گے تو جس طرح پہلے دورانی اکرم خان دورانی جو تھے ان کے وزیر اعلیٰ رہے تھے، تو اب ہو سکتا ہے کہ اکرم خان دورانی یا خود مولانا کا بیٹا جو ہے اسد محمود جو ہے وہ امیدوار ہو سکتے ہیں۔ تو یہ مختلف صورتحال ہے اس وقت، لیکن ظاہری بات ہے کہ سیاست میں جب تک الیکشن نہیں ہوتے، جب تک ووٹ کاسٹ نہیں ہوتا تو آپ اس وقت تک کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، کیونکہ ووٹرز کی جو کیٹیگری ہے وہ بیسیکلی ہم دو کیٹیگریز میں ان کو استعمال کر سکتے ہیں یا ان کو تقسیم کر سکتے ہیں۔ ایک وہ کیٹیگری ہے جو کہ کسی بھی حالت میں اپنی پارٹی کو نہیں چھوڑتے، وہ جیالی ہو سکتے ہیں، وہ این پی کے ورکر ہو سکتے ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر ہو سکتے ہیں، وہ نون لیگ یا پھر کسی اور پارٹی کے ورکر جو ہے وہ ہو سکتے ہیں، لیکن کچھ سوسائٹی میں جو بڑا نمبر ہوتا ہے وہ ہمیشہ سوئنگنگ ووٹ کا ہوتا ہے۔ یہ وہ لوگ ہوتا ہے جو کہ ہر الیکشن میں اپنے مفادات کو بھی دیکھتے ہیں، جو مختلف امیدوار ہوتے ہیں ان کو جانچنے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ اس کو دیکھتے ہیں کہ آئندہ کون سی پارٹی جو ہے وہ ان کے لیے اور ان کے مفادات کے لیے اور اس ملک کے لیے بہتر ہو سکتی ہے۔ تو ظاہر بات ہے کہ یہ جو سوئنگنگ ووٹرز ہوتے ہیں یہ اپنا نظریہ جو ہے وہ تبدیل کرتے رہتے ہیں اور وہ اندازہ لگاتے ہیں، اس کے بعد وہ ووٹ کاسٹ کرتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے ناظرین کہ اس دفعہ خیبر پختونخوا میں جو گزشتہ تقریباً 2 دفعہ جب یہاں پر جنرل الیکشنز ہوئے تو اس میں پاکستان تحریک انصاف نے کامیابی حاصل کی تھی اور اس دفعہ وہ فیورٹ جماعت ضرور ہے، لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اگر پی ٹی آئی پی، اس کے علاوہ مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور جے یو آئی اگر یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو یقیناً پاکستان تحریک انصاف کو ٹف ٹائم بھی دے سکتے ہیں اور وہ اپنی حکومت بھی بنا سکتے ہیں۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب بری صبزئی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔